अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शाह और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइड चैनल। नाज़रीन, थूक कर चाटना, ये कहावत तो आपने सुनी होगी और आम तौर पर इस कहावत का ज़्यादातर इस्तेमाल हमारे सियासतदानों पर होता है कि सियासतदान अक्सर ऐसा होता है कि थूक कर चाटते हैं, यानी वो एक ऐसा बयान देते हैं कि बयान देने के बाद कुछ अरसे के बाद बिल्कुल उसका उलट हो जाता है, यानी वो अपना थूका वो दोबारा चाट लेते हैं और उनको कोई शर्म और हया महसूस नहीं होती। लेकिन मेरे ख्याल में सियासतदानों से भी ज़्यादा साइंसदानों पर यह मिसाल फिट आती है, इस एतबार से कि पिछले सैकड़ों सालों में साइंसदानों ने कई बार अपना थूका हुआ चाटा है। उन्होंने एक तहकीक पेश की और कहा कि ये चीज़ इस तरह है, लेकिन चंद ही सालों बाद अपनी ही उस तहकीक को, अपनी उस बात को रद्द कर दिया और उसके बिल्कुल उलट उन्होंने कह दिया कि ये बात ऐसे नहीं है, ऐसे है। अच्छा, मैं यहाँ पर ये थोड़ी सी वजाहत कर दूं कि किसी तहकीक के नतीजे से रुजू करना, यानी एक आदमी ने एक तहकीक की और उसने एक नज़रिया पेश किया, एक बात पेश की और कुछ अरसे के बाद दोबारा तहकीक से वो बात गलत साबित होगी और उसने उससे रुजू कर लिया। ये कोई मायूब बात नहीं है, कोई ऐब वाली बात नहीं है, अच्छी बात है। ऐसा ही होना चाहिए कि जब इंसान अपनी एक तहकीक के नतीजे में एक बात तक पहुंचता है, एक नतीजे तक पहुंचता है और वो उसको दुरुस्त समझता है तहकीक के नतीजे में, लेकिन कुछ अरसे के बाद पता चलता है कि वो बात गलत है, ये बात ऐसे नहीं है, ऐसे है, और वो फिर उससे रुजू कर लेता है, ठीक है जी वो ऐसे नहीं ऐसे है। तो ये कोई गलत बात नहीं है, अच्छी बात है, ऐसा होना चाहिए। लेकिन मैं इसको थूक कर चाटना इसलिए कहता हूँ कि जितना भी लिबरल तबका है, सेकुलर तबका है, मुल्हिद तबका है, वो उलमा पर, दीन वालों पर इसी तरह की तहकीकात के नतीजे में उनके जो रुजू हुए हैं उन पर भौंकता रहता है और सवालात उठाता है, इस्तेहज़ा करता है, मजाक उड़ाता है। इसलिए फिर हमारा भी ये हक बनता है कि हम भी इन लोगों को याद दिलाएं कि हमसे ज़्यादा, दीन वालों से ज़्यादा, उलमा से ज़्यादा आप लोगों ने अपने थूके हुए को चाटा है। अच्छा, इस हवाले से अब देखें, अब मेरी वीडियो को जो टाइटल था उस पर मैं थोड़ी सी गुफ्तगू करूँगा कि जानवर इंसानों से बातें करना शुरू हो चुके हैं और बहुत जल्द ये टेक्नोलॉजी, ये चीज़ सारे इंसानों तक पहुँच जाएगी कि इन जानवरों से गुफ्तगू करना, अपनी बात उनको समझाना, उनकी बात को खुद समझना, ये मुमकिन हो जाएगा। क्योंकि इस हवाले से अहादीस मौजूद हैं और कुर्ब क़यामत की जो निशानियाँ जिन अहादीस में बयान की गई हैं, उन अहादीस में से कुछ अहादीस ऐसी हैं जिनमें इस बात का जिक्र है कि क़यामत उस वक़्त तक कायम नहीं होगी जब तक जानवर इंसानों से बातें नहीं करना शुरू हो जाएंगे। इसी तरह अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत मरवी एक हदीस है जिसमें आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम ये है कि क़यामत के करीब दरिंदे इंसानों से बातें करेंगे और कोड़े का किनारा जो है वो इंसान से बात करेगा। और इसी तरह फरमाया कि इंसान का तस्मा ये बात करेगा और फरमाया कि इंसान की रान इंसान को बताएगी कि उसके जाने के बाद उसकी बीवी ने क्या किया या किससे बातचीत की या क्या करती रही। अब ये अहादीस आज से 1500 साल पहले हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। आपने बतौर पेशन गोई के क़यामत की अलामात और निशानियों में से ये बातें बयान की कि क़यामत से पहले पहले ये काम होगा। अब पिछले 1500 साल में ये सिर्फ मैंने एक हदीस आपके सामने बयान की, और भी बहुत सारी हदीस हैं जिनमें और तरह की पेशन गोइयाँ हैं। इन अहादीस को लेकर, इन पेशन गोइयों को लेकर लिबरल, सेकुलर, मुल्हिद तबका और साइंसदान इस्लाम का मजाक उड़ाते रहे, मुसलमानों का मजाक उड़ाते रहे, अहादीस का मजाक उड़ाते रहे और इनको मन गढ़त और फजूल कहते रहे। लेकिन आज दुनिया और टेक्नोलॉजी जिस जगह पर पहुँच चुकी है, ये मुमकिन हो चुका है कि जानवरों से बातें की जा सकती हैं। और मैं आपको बताता चलूँ कि यूरोप में एक जजीरा है, यूरोप के किसी मुल्क के करीब एक जजीरा है, यानी समुंदर के बीच में कोई छोटी सी जगह है जिसके चारों तरफ गहरा समुंदर है। उस जजीरे पर एक इदारा कायम किया गया है, साइंसदानों ने एक इदारा कायम किया है और वहाँ पर सिर्फ इस बात की तहकीक हो रही है कि मछलियों से गुफ्तगू की जा सके। चुनाचे वहाँ पर बड़े बड़े आलात उस जजीरे के इर्द गिर्द समुंदर में छोड़े हुए हैं और मछलियों की हरकत को, उनकी सकनात को, उनकी आवाज़ों को, समुंदर के अंदर आने वाली दीगर आवाज़ों को नोट किया जा रहा है, रिकॉर्ड किया जा रहा है और AI टेक्नोलॉजी की मदद से उसको समझने की कोशिश की जा रही है। तो अब तक जितनी तहकीकात हो चुकी हैं उसमें बड़ी हैरत अंगेज़ बातें सामने आई हैं। मिसाल के तौर पर एक बात ये सामने आई है कि उस इलाके में ज़्यादातर व्हेल मछली है, वो जो व्हेल मछली जो होती है इंसान दोस्त, तो उस मछली पर ज़्यादा तहकीकात हुई है। तो ये पता चला है कि जितनी भी ये मछलियाँ हैं, इन मछलियों के अपने नाम होते हैं, जिस तरह हमारे इंसानों के नाम होते हैं, किसी का अमर, किसी का शाहिद, किसी का इमरान, किसी का क्या। उन्होंने बताया कि इन मछलियों की भी अपने नाम होते हैं और ये एक दूसरे को अपने नामों से मुखातब करती हैं। और फिर तहकीकात करते करते AI टेक्नोलॉजी की मदद से उनके नामों को भी मालूम किया गया कुछ मछलियों के,
اور پھر ایک آلے کے ذریعے سے اس نام کو پکارا گیا، یعنی مچھلی ایسے جا رہی تھی اور پیچھے سے آلے کی مدد سے اس مچھلی کی زبان میں اس نام کو پکارا گیا اس انداز سے، تو مچھلی نے پیچھے مڑ کر دیکھا. جیسے کوئی آدمی جا رہا ہو تو ہم اس کا نام عامر ہو، ہم کہتے ہیں وہ عامر صاحب، تو پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں. تو اسی طرح مچھلی کو جب اس کے نام سے پکارا گیا تو اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا. یعنی یہاں تک ٹیکنالوجی پہنچ چکی ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مدد سے یہ کام مزید اس پر جاری ہے. ان کی گفتگو کو سمجھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان سے باتیں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اسی طرح ایک اور ملک میں چمگادڑوں سے جو ہے وہ گفتگو کرنے کی اور ان کو سمجھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور وہاں پر بھی یہ حیرت انگیز بات سامنے آئی کہ چمگادڑوں کے بھی اپنے اپنے الگ نام ہوتے ہیں، جس طرح انسانوں کے نام ہوتے ہیں. اسی طرح کووں کے ساتھ گفتگو کرنے کی کوشش کی گئی، اس میں بھی کافی کامیابی ملی ہے. تو یہ ساری باتیں عرض کرنے کا مقصد یہ ہے، ان باتوں کی پیشن گوئی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1500 سال پہلے کر دی تھی کہ قیامت سے پہلے درندے بھی انسانوں سے بات کریں گے. اور درندے تو درندے، جمادات کا آپ نے ذکر کیا کہ جمادات یعنی وہ چیز جو بظاہر جاندار نہیں ہوتی. جاندار بظاہر ہم انسان جاندار ہیں، جانور ہمیں نظر آتے ہیں جاندار ہیں، باقی پتھر، حجر، شجر، یہ چیزیں تو بے جانوں میں شمار ہوتی ہیں نا، بظاہر ان میں کوئی وہ نہیں نظر آتا. لیکن آج ہمارے ہاتھوں میں ایسی بے جان چیزیں ہیں، جمادات ہیں جو گفتگو کرتی ہیں. دیکھیں یہ موبائل کیا ہے، یہ کوئی جاندار تو نہیں ہے، کوئی جانور بھی نہیں ہے، کوئی انسان بھی نہیں ہے، جمادات میں سے ہے نا. لوہا ہے، پلاسٹک ہے، ایلومینیم ہے، اس طرح کی مختلف قسم کی دھاتیں ہیں، تو جمادات میں سے ہے نا. لیکن یہ ہم سے گفتگو کرتا ہے. میں کہتا ہوں ہائے گوگل، مجھے آج بتاؤ اسلام آباد کا موسم کیسے ہوگا. وہ جمادات، وہ موبائل کے اندر سے آواز آتی ہے، وہ مجھے بتاتا ہے کہ آج آپ کے اسلام آباد کا موسم اتنے ہائی اتنا ہوگا اور لو اتنا ہوگا. میں کہتا ہوں ہائے گوگل، مجھے بتاؤ میرے قریب ATM مشین کہاں ہے. تو گوگل اس کے موبائل کے اندر سے آواز آتی ہے کہ آپ کے دائیں طرف 1 کلومیٹر آگے چلے جائیں، وہاں پر ATM مشین ہے، وہاں پر پیٹرول پمپ ہے. تو یہ جمادات، یعنی آپ نے فرمایا کہ تسمہ گفتگو کرے گا، کوڑے کا سرا گفتگو کرے گا، ٹھیک ہے نا، انسان کی ران بتائے گی اسے. تو یہ جمادات کا جو ذکر تھا وہ تو اشاروں کا دائم ظاہر، اس وقت موبائل تو نہیں تھا کہ آپ فرماتے کہ موبائل گفتگو کرے گا. اس وقت جو چیزیں تھیں ان کی تشبیہ کے طور پر یا ایک سمجھانے کے قریب کرنے کے لیے تسمے کا ذکر ہو گیا، کوڑے کا ذکر ہو گیا. مراد یہ تھی کہ کوڑے کی طرح کی شاید کوئی چیز ایسی ہوگی یا تسمے کی طرح کی ایسی چیز ہوگی. تو ظاہر ہے اس ساری گفتگو میں جو مین کردار ہے وہ کیبل کا ہے. تو کیبل کوڑا ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، اس سے ہی کوڑا بنتا ہے، تار سے ہی کوڑا بنتا ہے جو کسی کو سزا دینے کے لیے، ٹھیک ہے. تسمہ بھی کیبل کی طرح ہی ہوتا ہے. تو ٹھیک ہے، اس کا سرا آ کر ہمارے کمپیوٹر کے ساتھ لگتا ہے تو وہ، یا اس کا سرا آ کر ہمارے موبائل کے ساتھ لگتا ہے تو گفتگو ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ ساری بات عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایسا کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے کہ کسی محقق کی تحقیق کو اگر وہ تحقیق کے نتیجے میں ایک بات کہہ رہا ہے تو اس کا استہزاء اڑانا، اس کا مذاق اڑانا. اب میں یہ ساری بات اس لیے بھی کر رہا ہوں کہ دیکھیں آج سے 100 سال پہلے، 150 سال پہلے جب یہ اسپیکر نیا نیا ایجاد ہوا تھا تو اس وقت علماء نے ایک فقہی مسئلے کی روشنی میں، ایک تحقیق کی روشنی میں فقہی مسئلہ کیا ہے؟ فقہی مسئلہ یہ ہے کہ جب جماعت کی نماز ہو رہی ہو تو جماعت کی نماز میں جو پیچھے مقتدی کھڑے ہیں وہ امام کی آواز کے ساتھ اوپر نیچے ہوں گے تو ان کی نماز جاری رہے گی. اگر وہ جماعت سے باہر کسی اور شخص کی آواز پر، باہر سے کسی آدمی نے اللہ اکبر کہہ دیا اور آدمی اوپر ہو گیا یا نیچے ہو گیا، اس کی نماز ٹوٹ جائے گی. تو اسپیکر جس وقت ایجاد ہوا اس وقت علماء نے ابتدائی طور پر یہ فتویٰ دیا کہ اسپیکر میں نماز پڑھانا جائز نہیں ہے. اس لیے جائز نہیں ہے کہ یہ مشین ہے اور مشین اپنے اندر سے ایک آواز نکالتی ہے، یہ امام کی آواز نہیں ہے. لہٰذا امام جب اللہ اکبر کہتا ہے تو یہ مشین بھی اللہ اکبر کہتی ہے. تو اس مشین کے اللہ اکبر کہنے پر اگر مقتدی اوپر نیچے ہوں گے تو ان کی نماز ٹوٹ جائے گی. اس وقت یہ محقق نہیں تھا، علماء کے سامنے یہ بات ثابت نہیں ہوئی تھی کہ آیا یہ مشین بولتی ہے یا امام کی آواز کو ہی اونچا کر کے دکھاتی. ان کا خیال یہ تھا کہ یہ امام کی آواز نہیں، یہ مشین کی اپنی آواز ہے. تو ظاہر ہے اگر مشین کی اپنی آواز ہو پھر تو نماز نہیں ہوگی. تو ان کا فتویٰ صحیح تھا، انہوں نے کہا اسپیکر کو نماز میں استعمال کرنا جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے. لیکن کچھ ہی عرصے بعد، 15 دن بعد، مہینے بعد، 2 مہینے بعد جب مزید تحقیقات ہوئی تو پتہ چلا کہ نہیں، یہ مشین کی آواز نہیں بلکہ امام ہی کی آواز ہے جس کو یہ مشین اونچا کر دیتی ہے، اس کو بڑھا دیتی ہے.
لہٰذا اس سے نماز نہیں ٹوٹتی. انہوں نے جو کہا ٹھیک ہے پھر آئندہ اس میں نماز ہو سکتی ہے. جواز وہ جو حرام کا فتویٰ دیا تھا اسپیکر کا نماز میں وہ واپس لے لیا. تو یہ ساری بات عرض کرنے. لیکن لبرل سیکولر اور ملحد طبقہ 100 سال 150 سال پہلے جو چیز ختم ہو چکی ہے, جو فتویٰ بھی جس سے رجوع کر لیا گیا ہے, آج تک اس کے تانے مارے جا رہے ہیں علماء کرام پر. ٹھیک ہے, تو اس طرح کا رویہ اختیار نہیں کرنا چاہیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.